हेलो एवरीवन एंड वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल फयाज खान। आज के इस लेसन में हम इंटरनेशनल पेमेंट गेटवेज़ के बारे में बात करते हैं कि कौन कौन से इंटरनेशनल पेमेंट गेटवेज़ है उनको हम यूज़ करके इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन करें। अगर आप पावर पर काम कर रहे हो, अगर आप अपवर्क पर काम कर रहे हो, जितने भी फ्रीलांस के वेबसाइट है, अगर आप उन पर काम कर रहे हो, लोगों को कुछ स्किल्स सिखा रहे हो या लोगों को सर्विसेज दे रहे हो। इसके अलावा अगर आप अमेज़ॉन पर प्रोडक्ट सेल कर रहे हो या वॉलमार्ट हो गया, टारगेट, कास्को, तो अगर आप ई कॉमर्स के जितने भी साइट्स है वहाँ पर काम कर रहे हो, बिज़नेस कर रहे हो, ऑनलाइन बिज़नेस कर रहे हो, अगर आप कंटेंट क्रिएटर हो, अगर आप डिजिटल मार्केटर हो, तो जहाँ पर भी आप काम कर रहे हो तो आपको एक इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे की ज़रूरत होती है ताकि हो तुम अपनी ट्रांजैक्शन उससे करो, तो उनकी वहाँ से तुम पेमेंट भी कर सकते हो और विड्रॉ भी कर सकते हो। तो आपके लिए एक इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे की ज़रूरत होती है। जिस तरह मैंने बताया कि अगर आप अमेज़ॉन पर प्रोडक्ट सेल कर रहे हो, अगर आप अमेरिका में कर रहे हो, यूके में कर रहे हो, जर्मनी, इटली, फ्रांस, स्वीडन, दुबई, सऊदी अरबिया, इजिप्ट, तो जितनी भी मार्केट प्लेसेस है तो तुम्हें एक इंटरनेशनल पेमेंट गेटवे की ज़रूरत होती है। तो आज हम उन गेटवेज़ के बारे में बात करेंगे कि कौन कौन सी गेटवेज़ है जो कि ट्रस्टेड भी है और पी भी लो है और इजीली एक्सेस भी हो जाता है। अगर कोई मसला आ भी जाए तो वहाँ पर कस्टमर सपोर्ट में आप कॉल कर सकते हो और वो बहुत ही होते हैं। जब भी तुम कॉल करते हो, आपका कोई भी इशू होता है तो आपको इजीली अवेलेबल हो जाता है उनका जो हेल्पलाइन होता है। तो चलते हैं पेमेंट गेटवेज़ की तरफ। सबसे पहले नंबर पर है पेवनियर। पेवनियर तुम इंटरनेशनल ट्रांजैक्शंस के लिए यूज़ कर सकते हो। अगर आप जहाँ पर भी काम कर रहे हो, फ्रीलांस के वेबसाइट, ई कॉमर्स, कंटेंट क्रिएशन, डिजिटल मार्केटिंग, ट्रैवल, म्यूजिक, रॉयल्टीज़, आप जहाँ भी हो और तुम पेवनियर से जो है इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर सकते हो। दूसरी नंबर पर है पेफॉल। पेपॉल से तुम क्या कर सकते हो, इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन कर सकते हो। जिस तरह मैं अमेज़ॉन पर प्रोडक्ट सेल कर रहा हूँ अमेरिका में, तो मैं क्या करता हूँ, एज अ बिज़नेस में रजिस्टर्ड हूँ। तो तुमने यहाँ पर दो तरह के अकाउंट होते हैं, एक होता है इंडिविजुअल अकाउंट और एक होता है बिज़नेस अकाउंट। तो तुम ट्राई करो ये बिज़नेस अकाउंट को यूज़ करो। वहाँ पर तुम्हारे ट्रांजैक्शन का एक लिमिट होता है और जब वो कंप्लीट हो जाए, ट्रस्ट क्रिएट हो जाए, तो उस ट्रस्ट के बदले में आपको क्या कैपिटल एक्सेस हो जाता है। तो तुम दूसरे नंबर पर पेपाल को यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा आप स्ट्राइप यूज़ कर सकते हो। स्ट्राइप, ये वाला आप यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर आप देख सकते हो कि अगर आप जहाँ पर भी काम कर रहे हो, तो शॉपिफाई पे या अमेज़ॉन हो गया, ज़ूम, तो इन सब के लिए आप क्या कर सकते हो, स्ट्राइप को आप एज अ पेमेंट गेटवे यूज़ कर सकते हो। स्ट्राइप के बाद है ब्रांड ट्री। आप ब्रांड ट्री जो है उनको आप यूज़ कर सकते हो। और उसके बाद है अमेज़ॉन पे। ऑनलाइन पेमेंट सर्विसेज, आप इसको भी यूज़ कर सकते हो अमेज़ॉन पे। यहाँ पर आपने क्या, रजिस्टर योर बिजनेस, शॉप विथ पे, इसको आप यूज़ कर सकते हैं। इसके अलावा आप गूगल पे, इसको भी यूज़ कर सकते हैं। गूगल पे को भी आप इंटरनेशनल जो है ट्रांजैक्शंस के लिए यूज़ कर सकते हो।
بعد کیا ہے، اس کے بعد ہے اسکرل کو آپ بھی یوز کر سکتے ہو ایز اے پیمنٹ گیٹ وے. یہ والا اسکرل ہو گیا، آپ نے رجسٹر پر کلک کرنا ہے اور رجسٹر پر ایز اے بزنس آپ نے رجسٹر کرنا ہے خود کو. اس کے بعد ہے ورلڈ پے. ورلڈ پے کو بھی آپ یوز کر سکتے ہو اور ٹرانزیکشنس کے لیے وہاں پر سے تم پے بھی کر سکتے ہو، وڈرا بھی کر سکتے ہو. اور اس کے بعد ہے مرکری. بینکنگ پاور اسٹارٹ اپس، جو بھی نیا اسٹارٹ اپ لے رہے ہیں، جو بھی انیشیٹر ہے اس انڈسٹری میں آتے ہیں، آن لائن اگر بزنس ہو، آن لائن فری لانسنگ ہو یا ڈیجیٹل مارکیٹنگ ہو، تو کیا ہوتا ہے کہ مارکیٹ کو بھی آپ یوز کر سکتے ہو. لیکن آپ نے کیا کرنا ہے، یہاں پر ایک ضروری چیز جو آپ کو سمجھنی ہے وہ یہ کہ یہ تو انٹرنیشنل پیمنٹ گیٹ ویز ہے، یا پیونیئر ہو گیا، پے پال ہو گیا، اسٹرائپ ہو گیا، اور اس کے ساتھ مرکری ہو گیا، برین ٹری ہو گیا، ورلڈ پے ہو گیا، اسکریل ہو گیا، ایپل پے، گوگل پے، امیزون پے. اور اس کے ساتھ ایک اور بھی ہے جو کہ بہت ہی اچھا ہے، وہ ہے ٹرانسفر وائز. یہ بھی بہت ہی اچھا ویجٹ ویب سائٹ ہے، یہاں پر بھی آپ انٹرنیشنل ٹرانزیکشنز کر سکتے ہو. یہ ہو گیا. تو یہ سب انٹرنیشنل پیمنٹ گیٹ ویز ہے، ان کو آپ یوز کر سکتے ہو. اگر آپ ایک یوٹیوب پر اگر آپ ویڈیوز کنٹینٹ ڈال رہے ہو اور اگر آپ کے سبسکرائبرز کمپلیٹ ہو گئے ہیں، آپ کے واچ آورس کمپلیٹ ہو گئے ہیں، تو آپ اس پیمنٹ انٹرنیشنل پیمنٹ گیٹ وے کو یوز کر کے آپ وڈرا کر سکتے ہو اگر آپ فری لانس پر کام کر رہے ہو، جس طرح میں نے بتایا. تو آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی آپ نے رجسٹر کرنا ہو تو ٹرائی کرو کہ ایز اے بزنس خود کو رجسٹر کرو. اور اس میں جو ہوتا ہے اس کے فائدے بہت زیادہ ہوتے ہیں. آپ کو کیپٹل کو ایکسس مل جاتا ہے، جس طرح ہماری کمپنی ہے امریکہ میں فیاض خان LLC، اور ٹیکس آئی ڈی ہے EIN، جس کو امپلائی آئیڈینٹیفیکیشن نمبر کہتے ہیں. تو ایک لمٹ ہوتا ہے، جب بھی آپ کمپلیٹ ہوتا ہے تو ٹرسٹ کے بدلے میں آپ کو کیا کیپٹل ایکسس ہو جاتا ہے. تو آج کے لیے یہ لیسن تھا، اور نیکسٹ لیسن میں ہم کیا کریں گے، ہم ایک ایک کو جو ہے کریں گے کہ ہم نے ایک ایک پر کس طرح خود کو رجسٹر کرنا ہے. بہت ہی ایزی ہے، جس طرح فیس بک پر سائن اپ ہوتا ہے، امیزون پر سائن اپ ہوتا ہے، تو سیم علی بابا پر سائن اپ ہوتا ہے، پاور پر سائن اپ ہوتا ہے، تو سیم اسی طرح آپ نے کیا کرنا ہے، جب بھی آپ نے اکاؤنٹ بنانا ہو تو رجسٹر پر کلک کرنا ہے، سائن اپ پر کلک کرنا ہے، وہاں پر جو بھی ڈیٹیل مانگتا ہو تو آپ نے وہ ڈیٹیل دینی ہے. اگر وہ چاہتا ہے کہ آپ کا کمپنی کا نام بتاؤ، کمپنی کا نام بتانا ہے، کمپنی کس کی ہے اس کا نام بتاؤ بتانا ہے. اور جس طرح میری کمپنی کا نام فیاض خان LLC ہے، اور اس کا اونر کون ہے، محمد فیاض ہے، اور اس کے ساتھ میرا امپلائی آئیڈینٹیفیکیشن نمبر، ٹیکس ID یا EIN نمبر جو ہے، تو وہ بھی اگر وہ مانگتا ہے تو ہم دے دیتے ہیں. تو آپ نے جہاں پر بھی رجسٹر کرنا ہے، جو ریکوائرڈ ڈاکومنٹس ہے وہ آپ نے پرووائڈ کرنی ہے. اینڈ ملتے ہیں نیکسٹ لیسن میں. بیسٹ آف لک.